जी मिस्टर कासिम। जी, हेलो। हेलो। आप वही हैं जो बता जी, रही थी कि आप सैयदा हैं। जी, जी। वेलकम है जी आपका। जी फरमाइए बहन। अच्छा मुझे ये बताएँ कुरान में जो औरतों के बारे में जो कहा जाता है कि राइट्स बहुत ज़्यादा दिए गए हैं, वो क्या बहन राइट्स हैं? सैयदा तो आप हैं। आप बताएंगी। आप मुझसे पूछ रही हैं। नहीं, मैं तो ये क्लियर करना चाह रही हूँ कि मैं अगर किसी को बताऊँ तो क्या बताऊँ? किस रेफ़रेंस से बताऊँ? क्योंकि कुरान मैंने सही तरह से पढ़ा नहीं हुआ। कुरान आपने नहीं सही तरह से पढ़ा और आप मुझसे पूछनी थी। मेरे मुताबिक तो कुरान में कोई राइट्स नहीं है औरतों की। अच्छा, अच्छा। लेकिन ये जो एक मेंशन किया जाता है कि उसको उजरत दी जाएगी, मतलब ऐसे हम्म, कुरान में है ना? तो टांगे खोलने की क्या उजरत दी जाएगी। क्या मतलब है इसका? टांगे खोलने की उजरत है ना। मतलब कि विदाउट एनी मैरिज, विदाउट एनी निकाह मैम, आप कर सकते निकाह हैं। निकाह मैरिज कब होती है? निकाह मतलब मैरिज कब हमारे होता है, लेकिन चलें। आपके पाकिस्तान मुताबिक कह दूं। जी। पाकिस्तान निकाह में तो करने ऐसे ही के लिए, है। निकाह करने के बाद उसकी टांगे हुँ। खोलने की उजरत देनी है उसे। और क्या? तो वो पाकिस्तान में तो कोई नहीं देता। अगर बीवी खुद माफ कर दे तो माफ भी हो जाता है। वो माफ करवा लेते होंगे। तो फिर ये कैसा मतलब मज़हब है? मतलब एक तरफ हमें कहा जाता है कि हम सारा कुछ इनका मानें और दूसरी तरफ ये उजरत भी नहीं दे सकते। बस फिर आप छोड़ देना। छोड़ा भी नहीं इस जा सकता, हम इस मुल्क में कैसे रहेंगे फिर? तो कम से कम मुंह से तो छोड़ देना, दिल से तो छोड़ देना। बस ऐसे ही यार, दिल से तो क्या करें, लोग इधर मार देंगे, क्या करें? हाँ तो तभी तो मैं कहता हूँ कि इस्लाम से बड़ा कल्ट कोई नहीं है, क्योंकि जो आपको जानने के बावजूद जो है फिर आप इससे बाहर नहीं निकल सकते। नहीं निकल सकती, और स्पेशली औरतों को तो बिल्कुल भी नहीं निकालने देते। तो कल्ट हुई ना ये। तलाक मुझे ये नहीं समझ आती, तलाक और खुला दोनों में से कौन-सी जायज़ है? मतलब कुछ फ़िरके कहते हैं कि खुला भी जायज़ है, कुछ लोग कहते हैं कि खुला नहीं होती है। बहन मतलब बात सुने। अजीब। खुला इज अ जी। रिक्वेस्ट फॉर डिवोर्स। हुँ, हुँ। औरत खुला मांगती है। नहीं, खुला ये कुरान में ऑटोमेटिकली दे नहीं सकती। औरत कुरान में ने है। खुला, हाँ जी, कुरान में नहीं है। औरत ने हुँ, खुला का मुतालिबा करना है खामन से कि मुझे खुला दे दो, मुझे सेपरेट कर दो। हुँ। औरत खुला दे नहीं सकती। सही है, तो फिर जज कैसे फैसला कर देता है अगर वो आया नहीं है तो? जज का फैसला होता है इस्लामिक और नॉन इस्लामिक तौर पे। पाकिस्तान में हाँ। जज फैसला कर देता है लॉ के ऊपर। हुँ। लेकिन खुला इज ए रिक्वेस्ट फॉर डिवोर्स। इट इज नॉट अ डिवोर्स। मतलब उलमा के मुताबिक वो कुछ जो आलिम हैं वो ये कहते हैं कि खुला नहीं हुई है, मतलब उसकी औरत वो अभी भी उसके निकाह में है, क्योंकि क्योंकि खामन ने अगर उसको। हाँ। क्योंकि अगर खामन ने तलाक नहीं दी और हुँ। जज ने रूलिंग दे दी है हुँ, और खामन ने तलाक नहीं दी उस हुँ। रूलिंग के बावजूद, तो इनफैक्ट डिवोर्स नहीं हुई इस्लामी शरा के मुताबिक। ये हाँ, उलमा यही बात। कहते हैं। हुँ, हुँ। क्योंकि जज ने रूलिंग दे दिया है, लेकिन इस्लामी तौर पे उस बंदे को तलाक देनी है। हुँ, जज की रूलिंग अन इस्लामिक है, यानी रूलिंग का ये मतलब है पुराने जमाने में हुँ, काजी जब रूलिंग देते थे हुँ। तो वो बंदा जो है ना उसको एक्सप्लिसिटली तलाक देनी होती थी। अच्छा। आजकल के जमाने में जज ने जब रूलिंग दे दी है हुँ, तो वो ये कहते हैं कि रूलिंग देने के बाद अगर खामन ने तलाक नहीं दी तो नहीं हुई। हुँ। सही। तो बहन जी आप क्या कर रही हैं? शादी होगी भी आपकी? मतलब मेरे साथ तो इतना कुछ हुआ है कि अब पहले तो मैं बहुत बिलीव करती थी, इंतहाई बिलीव करती थी, रात को बातें किया करती थी।
तहज्जुद में हर वक़्त, फिर आहिस्ता-आहिस्ता ये आप लोगों के चैनल देखे हैं। फिर मैं एक दफ़ा डिनायल में चले गई थी, मतलब मैं बहुत डिप्रेशन में चले गई थी। इतना ज़्यादा मैंने उस पे मतलब किया हुआ था बिलीव। तो मैं उस डिनायल स्टेज में से निकलना मेरे लिए बहुत मुश्किल था, कि ऐसे कैसे हो सकता है? ऐसे नहीं हो सकता, इम्पॉसिबल है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता अभी पैनिक अटैक्स होते हैं मुझे। तो कुछ मेरा जो एक ऐसा है कि इश्यू है कि मैं थोड़ा स्टबबॉर्न हूँ। मैं लोगों को जो मेरे पे मुसल्लत करते हैं ये रूल्स जो भी शरई और इस्लामी है, तो मैं उनको कहती हूँ क्यों? तलाक मुझे दी गई है, मैंने तो नहीं माँगी थी ना, तो डिवोर्स दी गई है, ये मुझे क्यों दी गई है? फिर इसका सर्टिफ़िकेट मुझे क्यों दिया गया, उसको क्यों नहीं मिलता है? मैं इस वजह से बहुत ज़्यादा अपने आप को फ़ील कर रही थी कि भई मेरे साथ क्या हो रहा है ये, मतलब औरतों को एक तरफ कहा जाता है कि इतने हकूक़ मिले, इतने कहाँ मिले हैं हकूक़? कौन-सा हक मिला है? मुझे तो समझ नहीं आ रहा। हक महर भी नहीं मिलता। देखिए बात ये है कि हक महर जो है जिसको उजरत कहते हैं, हक महर तो एक हुँ, पाकिस्तानी नाम है। वो तो पहले ही हुँ, खावंद जो है ना पहले हाथ में ही आपसे माफ़ करवा लेता। जी। और बीवी भी जो है ना शुरू-शुरू में कहती है, हाँ, हाँ, ठीक है मैंने तुम्हें हक महर माफ़ किया, चलो जी आओ बिस्तर पे आओ। तो ज़ाहिर वो है तो पहले शुरू हाथ ही के माफ़ दिन करवा तो लेता, हाँ। हुँ, ठीक है? तो वो तो पहले ही वो माफ़ करा लेता। हुँ। प्रॉब्लम ये है कि हक महर कितना को होगा आपका? थोड़ा-सा। पता नहीं कुछ हमारे पेरेंट्स तो ऐसे हैं जे हँसी कोई कुड़ी नू मतलब वेचन दे ने मतलब इंज ते उंज ते नहीं जी कुछ नहीं अल्लाह फी सबीलिल्लाह। कुछ लोग ऐसे हैं, फ़ीस कुछ कहते हैं कि हम तो माँगेंगे शरयत के मुताबिक हम उजरत लेंगे। शरीयत के मुताबिक तो कुछ भी नहीं है ना, क्या 1.5 तोला हुँ, सोना ही है ना मैक्सिमम। अच्छा। नहीं 1.5 तोला भी नहीं है। हाँ, कुछ नहीं है। कितना को है 1.5 हुँ, तोला? उससे ज़्यादा सोना तो वैसे ही डल जाता है औरत को। आजकल तो कुछ भी नहीं मिलता, सिर्फ़ धक्के मिल रहे हैं पाकिस्तान में। चलो, धक्के ही ले लो। लेकिन हाँ, बात ये है कि अगर अब आप आज़ाद हो चुकी हैं उस जी, गुलामी से, जी। तो अब आप दोबारा उस गुलामी वाले बंदे से शादी ना करना, किसी आज़ाद बंदे से शादी करना। वो मैं ये कह रही हूँ कि इस जगह से निकलना ही बहुत मुश्किल है। मैं 2 दफ़ा ट्राई कर चुकी हूँ, लेकिन यहाँ मैं फिर वापस आ जाती हूँ। तो मैं करूँगी नहीं किसी से भी, मुझे पता है कि जो अब समझ आ गई है, पहले नहीं आती थी। अब जितने भी मैन हैं ना मतलब दुनिया में, यही सबसे बड़े शर फैलाने वाले हैं। बस ये मैसेज देना था मुझे। कि हुँ, यही सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते हैं, यही यूज़ करते हैं और कुछ भी करने के लिए अपने फ़ायदे के लिए, ये कुछ भी बना सकते हैं, ये रिलिजन भी बना सकते हैं, ये एटम बम भी बना सकते हैं, ये मंडियाँ भी लगा सकते हैं, ये कुछ भी कर सकते हैं। मंडियाँ तो नबी के ज़माने में ही लगती थी ना औरतों की। अब भी तो है ना, एप्स्टीन हाँ, ये फाइल्स जो हैं, ये जो ट्रम्प की हैं, हाँ, ये क्या है? ये अब एप्स्टीन आप फाइल्स जो ला हैं एप्स्टीन हुँ, फाइल्स जो हैं, देखिए कितनी हुँ। ज़बरदस्त बात है कि एप्स्टीन फाइल में मोहम्मद का नाम सर-ए-फ़हरिस्त होता। सबसे पहले तो मोहम्मद ने एप्स्टीन फाइल बनाई थी ना। नहीं, लेकिन जो गैर मुस्लिम है, वो भी तो यही काम कर रहे हैं ना? नहीं, मैं कब कह रहा हूँ कि नहीं करते। मैं तो हुँ, कह रहा हूँ कि उस जो देखिए जो एप्स्टीन फाइल में लोग हैं उनको हम हरामी भी तो बोलते हैं ना। लेकिन ये हुँ। लोग तो अपने नबी को हरामी नहीं ना फिर बोलते। आप ये देखिए वो ना, तो सुन्नत है ना। अल्लाह अल्लाह ने हुक्म दिया था। जाता है। दोस्तों बहन के लिए पहले तो फ्लावर्स भेजे ना ढेर सारे। हाँ जी, अल्लाह ने बहन के लिए फ्लावर भेजे कि वो हमारी वीडियोस देख-देख के फाइनली इस इज़ाबे इलाही से बाहर निकल चुकी हैं और बहन के लिए ढेर सारे फ्लावर्स हो जाएँ। तो थैंक मेरे पास यू। जब बहनें आती हैं जो इस अज़ाब से बाहर निकलती हैं, तो मुझे हुँ, सबसे ज़्यादा खुशी उस वक़्त होती है क्योंकि मैं देखता हूँ कि बहनें सबसे ज़्यादा डिफेंड कर रही होती हैं। हुँ। तो ये देखें आपके लिए ढेर सारे फ्लावर्स हैं। आपसे थैंक यू बात सो जारी मच। रखेंगे, कोई एक और फ़ातिमा नाम की फीमेल आई हैं। जी, देखते हैं जी। कि ये भी एक्स मुस्लिमा हैं या मुस्लिमा हैं, तो इनसे भी बात करते हैं, फिर आपसे मज़ीद बात होगी। आपके पास टाइम है ना इस वक़्त? बात कर अच्छा सकती मेरी हैं ना? बात सुने हाँ, मैं कर सकती हूँ 1 मिनट बात सुने?
یہ جو جی میں نے باتیں کی ہیں یہ کیا مطلب میرے پاکستان میں بھی سن رہے ہیں لوگ؟ یہ لائیو چل رہی ہیں جی، ہر جگہ پہ لائیو چل رہی ہیں، آپ لائیو اسٹریم میں بیٹھی ہوئی ہیں. ہاں یہ یہ میرا تو نام obvious بھی سی بات ہے. میرا نام بھی مینشن ہو رہا ہے. آپ کا نام جو آپ نے 2 نمبر نام لکھا ہوا ہے وہی مینشن ہو رہا ہے. اچھا مطلب میرا اور کچھ تو نہیں انفارمیشن لیک ہو نہیں رہی نا؟ کوئی انفارمیشن نہیں ہے، جو آپ نے 2 نمبر نام لکھا ہے صرف وہی ہے. بس ٹھیک ہے اوکے. جی سیلا فاطمہ جی. جی السلام علیکم. وعلیکم جی بہن، کیا حال ہے؟ جی ٹھیک ہو. جی بہن کیا کہیں گے؟ یہ بیک سٹیج میں سو کالڈ مسلم کے نام سے ایڈ ہے، ان کو کائنڈلی ایڈ کریے گا، وہ میرے جاننے والے ہیں، میں کافی زیادہ نروس ہوں. وہ سو کالڈ مسلمان آپ کے جاننے والے ہیں؟ اوکے جی. جی سو کالڈ مسلمان. جی السلام علیکم میڈم بھائی، کیسے ہیں آپ؟ آواز آ رہی ہے میری؟ وعلیکم سر، بالکل سر ٹھیک ہوں سر، آواز آ رہی ہے. آپ جانتے ہیں نا مجھے، یاد ہوں نا میں؟ تھوڑا تھوڑا یاد آ رہے ہیں مجھے. یہ جی آپ میں نے دونوں لاسٹ ٹائم آئے تھے نا؟ نہیں، ہم دونوں لاسٹ ٹائم نہیں آئے تھے، ان کو تو میں نے بات کی ہے، یہ الگ ہیں بالکل. میں اسلام چھوڑ چکا ہوں. میں نے آپ سے بات کی تھی آپ کی 30 کے سبسکرائبر والی اسٹریم میں، میں نے جو آپ نے اوکے کانگریچولیشن والی کی تھی نا، اس وقت میں جی آیا تھا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے اوکے 2025 میں اپریل میں اسلام چھوڑا تھا. بہترین. جی سر. جی میں آپ سیلا فاطمہ جی کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ میں اچھا ایڈم ایک سیکنڈ رک جانا، سیلا فاطمہ رک جانا. ایڈم بھائی یہ بہت زیادہ نروس ہے، اس سے میں نے پوری بات کی ہے 2-2.5 گھنٹے کی کال پہ، اور یہ اسلام جو ہے چھوڑ چکی ہے. ٹھیک ہے، اب میری پرسنل بات ہوئی کال پہ، سارے ریفرنسز میں نے کو دکھائے ہیں، انہوں نے اسلام چھوڑ دیا ہے. بٹ ان کی کچھ کیوریز ہیں، وہ آپ سے کنفرم کرنا چاہتی ہیں، سر تو اب انہیں اس کے بولنے ریفرنس. دینا، بولنے ہاں وہ دینا. نہیں بول پائے گی، میں جانتا ہوں وہ نہیں بول پائے گی یار ساری. یار بھائی بول پائیں گے، اوکے ذرا اوکے لیٹ ہر اوکے. اسپیک. نروس رہیں گی جب تک وہ بولیں گی نہیں، تو لیٹ ہر اسپیک. میں سن رہا ہوں. جی فاطمہ جی بولیے. تو جیسے کہ میں بہت 2 دن پہلے تک میں بہت زیادہ پریکٹسنگ تھی، تو صحیح پراپر پریکٹسنگ. تو میرے لیے میں اس برائی میں واپس نہیں جانا چاہتی، اس لیے میں چاہتی ہوں مجھے میرے ہر سوال کا جواب مل جائے. جو میں تقریباً 7-8 سال کی تھی تب سے کرنا شروع کیے تو مجھے ان کے جواب نہیں ملے تھے. جی چیزیں تب بھی کھٹکتی تھیں، لیکن کوئی وہ اتنا شوگر کوٹ کیا گیا تھا ہر چیز کو کہ وہ بہت ساری چیزیں پتہ ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ نہیں محسوس ہوتا تھا کہ یہ غلط ہے. بالکل غلط صحیح، لگتا بھی تھا تو اس کو ایسے دکھایا گیا ہے کہ یہ تو بالکل ٹھیک ہے. بالکل صحیح فرمایا، بالکل صحیح فرمایا آپ نے. جی تو میں اس بات پہ تو بالکل اگری کرتی ہوں کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ بالکل ایک برائی ہے. میں یہاں واپس نہیں جاؤں گی، کچھ بھی ہو جائے میں واپس نہیں جاؤں گی. میرے لیے بہت مشکل ہے کیونکہ میں بہت بہت زیادہ جو ہے وہ میرے لیے سب کچھ تھا ہی. آئی کین انڈرسٹینڈ یور پین. اور مجھے سمجھ لگ رہی ہے کہ جب میں نے بھی اسلام کو چھوڑا تھا، اور یہ ہماری بہن ایک اور قاسم بہن ہے، انہوں نے بھی چھوڑا تھا، تو اس قسم کی پرابلم سے سب گزرتے ہیں، اس قسم کے ٹائم سے سب گزرتے ہیں. آپ اسی ٹائم سے گزر رہی ہیں. اچھا تھوڑا سا فیور یہ کیجئے کہ ناک سے نا مائکرو فون کو پیچھے کر لیجئے تاکہ لوگوں کی آپ کی آواز بہتر طریقے سے سنائی دے اور سانسیں کم سنائی دیں. منہ سے نیچے چن کے اوپر نا، چن تھوڑی کے اوپر مائک رکھ لیں تو وہاں پہ آواز صحیح آئے گی اور سانسیں نہیں آئیں گی. جی بہن بولتے رہیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ ہوں، سن رہا ہوں. ایکچولی میں جانتی ہوں میں وہاں پہ ان سے نہیں بول سکتی، اس لیے مائک پاس دیٹس رہتا فائن، تھوڑی کے اوپر مائک رکھ کے بولیں، آپ کی آواز آ رہی ہے، بولیں. تو اس میں جو ہے وہ میں بچپن سے مطلب قرآن میں نے تفسیر ترجمہ ہر چیز کے ساتھ پڑھا ہے. تو میں جو ہے وہ میں چھوٹی چھوٹی آیت پہ روتی ہوتی تھی کہ یہ میرے لیے لکھا گیا ہے، یہ میرے لیے لکھا گیا ہے، اور اس طرح سے سارا مطلب. تو اب جب وہ پرسوں 2 دن پہلے جب مطلب یہ حقیقت میرے پہ کھلی ہے، اور وہ بھی مطلب خود ہی آہستہ آہستہ وہ جو ہے وہ کھل گیا. میں آئی ہی، میرا سوال تھا وہ یہ تھا کہ میں نماز کیوں نہیں ٹھیک سے پڑھ پاتی ہوں، اور وہ اس بات سے ہوتے ہوتے مجھے حقیقت پتہ چلی ہر چیز کی. تو اب آپ کا میرے سے کیا سوال ہے وہ بتائیے بہن. میرے بہت سارے سوال ہیں کہ ایک انسان اتنا بڑا
मुसव्वदा कैसे लिख सकता है कि उसने दुनिया का कोई टॉपिक नहीं छोड़ा जिस पर उसने बात नहीं की। बेहतरीन हो गया। 6,666 आयत कहाँ से एक इंसान नहीं लिखती। मुझे इसका ऐसा जवाब चाहिए कि मुझे दोबारा ये सवाल की मेरे जहन में ना आए। ओके, पहली बात, कुरान में 6,666 आयतें नहीं है, कुरान में 6,300 कुछ आयतें हैं। ये जो 6,666 है कहाँ से आया, आई डोंट नो, पता नहीं, किसी ने किसी आर्टिकल में लिख दिया कोई मोजजाती तौर पे, मगर 6,600 आयतें, 666 आयतें नहीं है, ठीक है। तो ये तो सबसे इंपॉर्टेंट बात होगी। 6,236 आयतें हैं टोटल कुरान के अंदर, 6,236, नंबर 1। नंबर 2 चलते हैं, कुरान के अंदर ये सारा कुछ मौजूद नहीं है। कुरान के अंदर तो बेसिक ABCD भी नहीं है, नमाज पढ़ने का तरीका नहीं है, नमाज के 5 औकात नहीं है, बिल्कुल नहीं। वजू करने का प्रॉपर तरीका नहीं है, हज के चंद एक फराइज हैं, उसके अलावा कुछ नहीं है। तो कुरान के अंदर तो कुछ भी नहीं है। अगर देखा जाए तो आपको उसके लिए अहादीस पे जाना ही पड़ता है। दैट्स पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 पे आते हैं। अहादीस आपकी लिखी जा रही हैं मोहम्मद के मरने के तकरीबन 450 साल के बाद से लेके मोहम्मद के मरने के तकरीबन 800 साल बाद तक, यानी कि 11वीं सेंचुरी से लेके 16वीं सेंचुरी के दरमियान में। अब ये जो वक्त है 11वीं से 16वीं सेंचुरी का, ये अब्बासियों का दौर का एंड है और ऑटोमन एम्पायर का स्टार्ट है, और उसका पूरा का पूरा दौर है। तो असल में हदीस से सारी की सारी इन रियलिटी अगर देखा जाए तो ऑटोमन एम्पायर की पैदाइश है, नंबर 1। नंबर 2, कुरान अगर मेजरली देखा जाए तो अब्बासियों के दौर की पैदाइश है। अब मुझे ये बताइए, मोहम्मद मर चुका है, उसके 400 साल बाद जो भी काम किसी ने करना है, उसके लिए वो कोई भी मनगढ़ंत हदीस बना के कोई भी चेन लगा दे, चेन ऑफ नरेशन लगा दे, और उसको कह दे कि ये बुखारी ने लिखा है, ये अबू दाऊद ने लिखा है। आप मुझे बताइए कि क्या एविडेंस है, क्योंकि देखें असली सही बुखारी आपके पास नहीं है, ओरिजिनल सही मुस्लिम आपके पास नहीं है, ओरिजिनल अबी दाऊद आपके पास नहीं है, ओरिजिनल तिबरी आपके पास नहीं है, ओरिजिनल कुर्तबी आपके पास नहीं है, ओरिजिनल हिस्ट्री ऑफ अत-तिबरी आपके पास नहीं है, ओरिजिनल सीरत नबी बाय इब्ने इसहाक आपके पास नहीं है, ओरिजिनल सुनन नसाई आपके पास नहीं है, ओरिजिनल कुरान आपके पास नहीं है। तो आपके पास एक भी चीज ओरिजिनल नहीं है, और आपके पास ये तमाम चीजें 400 450 साल बाद आ रही हैं, और ऐसे भी नहीं आ रही कि आप कहें कि हमारे पास इसके 500-600 मैन्यूस्क्रिप्ट मौजूद हैं, कि आप कहें यार यहाँ पे नहीं है, ये वाला मैन्यूस्क्रिप्ट है इसमें इतना है, ये वाला मैन्यूस्क्रिप्ट है इसमें इतना है, ये वाला मैन्यूस्क्रिप्ट है इसमें। आपके पास कोई मेजर मैन्यूस्क्रिप्ट भी नहीं है, तो आपके पास कोई चीज ही नहीं है वेरीफाई करने के लिए। आपके पास अर्ली स्कॉलर्स की राइटिंग्स ही नहीं है। और किस सूरत में मैं ये बोल रहा हूं कि जब आप कहते हैं कि हमारी इस्लामिक गवर्नमेंट इजिप्ट को भी फतेह कर गई, सबको फतेह कर गई, तो आपके पास लिखत परत की चीजें भी हैं, पैसे भी हैं, सब कुछ है, येट आपके पास कोई राइटिंग नहीं है। इट प्रूव्स कि ये एक क्रिएटेड कहानी है फ्रॉम द वेरी कोर टू द वेरी एंड। कल रात को 9 बजे मैं हिस्ट्री ऑफ इस्लामिक कुतब की वीडियो को प्रीमियर चला रहा हूं, जो कि मैंने लॉन्ग टाइम अगो, कई 2 महीने पहले मैंने एक लाइव स्ट्रीम में किया था। वो तकरीबन 1 घंटा 15 मिनट की वीडियो है जो मैं कल 9 बजे प्रीमियर करूंगा। तो वो 1 घंटा 15 मिनट की वीडियो जरूर देखिएगा, आपको पता लगेगा कि ये किताबें बनी कब हैं और किस तरीके से बनी है और क्या क्या हुआ है। तो आपको पता लगेगा। उसामा डेक्डॉक एक इजिप्शियन अपॉलोजिस्ट हैं, वो कहते होते हैं कि अगर मोहम्मद अपने 23 सालों में 1 घंटा भी ना सोए और उस बकबक करता रहे, तो भी इतनी किताबों में इतनी हदीसें नहीं हो सकती।
23 سالوں کی اس کی نبوت ہے, 23 سالوں میں وہ 1 گھنٹہ بھی نہ سوئے اور ہر وقت بک بک کرتا رہے, تو بھی اتنی حدیثیں نہیں بن سکتی جتنی حدیثیں محمد کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں. اینڈ دیٹس اے گڈ ریالٹی. تو اصل میں کسی بھی بندے نے جو کچھ اپنے ساتھ ایسوسیٹ کرنا تھا اس نے محمد کو لگا دیا, کسی نے داؤد کو لگا دیا, کسی نے نسائی کو لگا دیا, اور پھر یہ ایک ایسا فساد کریٹ کیا گیا ہے, فساد انگلش والا فساد, اردو والا فساد نہیں, فساد کریٹ کیا گیا ہے کہ آپ کچھ بھی کر لیں, آپ اس فساد کے اندر ہیں اور آپ ایک نیریٹو کے اوپر چل رہے ہیں جو کہ نیریٹو کسی بھی صورت میں ہسٹوریکلی ویریفائی اور ویلیڈیٹ نہیں ہوتا. That's the reality. تو میرا سوال یہ ہے کہ 1400 سال سے ہم لوگ اندھے کیوں تھے؟ 1400 سال سے نہیں بہن, تقریباً 1000 سال سے. ٹھیک ہے, 1000 سال سے. دیکھیں, آپ کو جب تلوار کے زور کے اوپر ایک کہانی دی جائے کہ اس کہانی کو مانیں, اور اگر آپ نہیں مانیں گے تو آپ کا سر قلم کر دیا جائے گا. لوگوں نے وہ کہانی مانی. اس زمانے میں ٹی وی نہیں ہے, ہسٹری نہیں ہے, جہاز نہیں ہے, گاڑیاں نہیں ہیں, آپ گھوڑوں پہ سفر کرتے ہیں. کئی کے لوگ اپنے جس شہر میں پیدا ہوتے ہیں اسی شہر میں مر جاتے ہیں, وہ شہر سے باہر ہی نہیں جاتے. 50% پاپولیشن آف اے سٹی وہ اپنی سٹی سے کبھی باہر گئی نہیں ہوتی, اور اگر کوئی گئی بھی ہوتی ہے نا تو وہ ساتھ والے گاؤں پنڈ میں گئی ہوتی ہے بس, اس سے زیادہ دور نہیں. کیونکہ اس سے زیادہ دور جانے کے لیے آپ کو کئی ہفتوں کا سفر کرنا پڑتا ہے. سڑک کے اوپر نہیں, پگ ڈنڈیوں کے اوپر, جہاں پہ تیندوے آپ کو کاٹ ماریں گے, سانپ لڑ سکتا ہے آپ کو, کوئی اور جانور آپ کو مار سکتا ہے, لائک کوئی ڈاکو لوٹ سکتے ہیں, لائک تھاؤزنڈز آف تھنگس جو کہ آپ کے ساتھ ہو سکتی ہیں, کیونکہ روڈ روٹ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. رائٹ ناؤ دا پرابلم از کہ ایسے زمانے میں اگر آپ کو ایک ملا دے دیا گیا اور وہ اس جگہ پہ جو تعلیم دے رہا ہے, آپ اس تعلیم کو مانیں گی مانیں گی. آپ کے پاس ہے کیا, ویلیڈیٹ کیسے کریں گے, ویلیڈیٹ کیسے کریں گے؟ اسے کہتے ہیں جدی پشتی, برین کنڈیشننگ کرنا. تو ایسی برین کنڈیشننگ کی گئی جدی پشتی کہ آپ اس برین کنڈیشننگ کے اثر سے اب جا کے نکلی ہیں. کب نکلی ہیں؟ جب آپ نے ویریفائی کرنا شروع کیا. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں بہن کہ جب آپ اسلامک اسکرپچرز کو پڑھیں گی تو آپ اس سے باہر نکلیں گی. جب آپ ہسٹری کو پڑھیں گی تو آپ کہیں گے یار اس کا تو وجود ہی نہیں ہے. تو میں یہ نہیں کہتا کہ محمد کا وجود نہیں ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ دیر آر 3 محمد, 3 محمد تھے, 3 ڈفرنٹ علاقوں کی کہانیوں کو جوڑ جاڑ کے یہ محمد کی کہانی بنائی گئی ہے. یہ ساری کی ساری فرضی کہانی نہیں ہے. ایک محمد نامی شخص جو ہے نارتھ میں تھا, ٹھیک ہے, جس سیریائی عربک قرآن. ایک جو ہے نا ساؤتھ میں تھا, ایران والی سائڈ کے اوپر, پرزیا سائڈ کے اوپر, جہاں سے آپ کو سنا کا مینیوسکرپٹ بھی ملتا ہے, جس کی بیس لیئر کے اوپر ایک اور لیئر لکھی گئی ہوئی ہے. تو بیس لیئر کچھ اور ہے, اوپر والی لیئر جو ہے نا وہ ذرا بہتر ہے, لیکن بیس لیئر تو اوبویسلی کچھ اور ہے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو ملٹیپل کریکٹرز جو کہ اپنے علاقے کے افلاطون تھے, یعنی لڑاکے تیارے تھے, کننگ قسم کے لوگ تھے, ان کو جوڑ جاڑ کے ایک محمد نامی کہانی بنائی گئی. That's the reality. تو جو یہ جو 1,24,000 پیغمبر اس انسان نے دکھائے ہیں, یہ دکھائے اتنا گا, کہاں سے لایا ہے؟ دکھائی نہیں ہے, بولیں بولیں, دیکھیں ٹھیک ہے, بہن, دیکھیں میں بول دیتا ہوں 1 لاکھ نہیں 4,50,000 پیغمبر آئے تھے. آپ مجھے بتائیں میں نے ایویڈنس کیا دیا, نام دیے ان کے, لوکیشنز دیے ان کی, پھر میں بولنے کو کچھ بھی بول دوں. وہی بات ہے کہ اب یہ بات سمجھ آتی ہے, لیکن آج سے 2 دن پہلے یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی. میں ایک اور بات بتاتا ہوں آپ کو, قرآن کے اندر جتنے بھی پیغمبروں کے نام ہیں 1,24,000 پیغمبر آئے, پوری دنیا میں آئے, کلیم یہ ہے نا پوری دنیا میں آئے, ہر زبان میں آئے. انڈیا میں بھی پیغمبر آئے, امریکہ میں بھی آئے, کینیڈا میں بھی آئے, آسٹریلیا میں بھی آئے, افریقہ میں بھی آئے, ہر جگہ پہ پیغمبر ہے. 1,24,000 پیغمبر آئے, رائٹ. چائنا میں بھی آئے. میں کہتا ہوں جی بہترین, مجھے بتائیں قرآن کے اندر جتنے بھی پیغمبروں کے نام ہیں وہ سارے کے سارے یہودی پیغمبر کیوں ہیں؟ چلیں یہ بتا دیں جی. مجھے نہیں پتا. میں یہی تو پرابلم ہے, وہ اس لیے کہ دیکھیں
जुडाइज्म और क्रिश्चियनिटी वो तो क्लेम ही ये करती है कि अब्राहम, आइजक और जेकब यहां से नबूवत आएगी और यहीं पे खत्म हो जाएगी। यानी कि अब्राहम का बेटा आइजक, आइजक का बेटा जेकब, इस नस्ल से ही नबूवत निकलनी है, इसी नस्ल में खत्म हो जानी है, और नबूवत कहीं नहीं है, राइट? तो लिहाजा इन्होंने ही पूरी दुनिया को बताना है, अगर बताना तो, और किसी ने नहीं बताना, ठीक है? अब बात यह है कि जब यहां से आप नबी उठाएंगे, क्योंकि आपके पास तो और कहीं पे नबी है ही नहीं, आप हिंदुओं के टेक्स्ट को पढ़ लें, वहां पे नबी नहीं है, वहां पे अवतार है, वहां पे नबूवत का कॉन्सेप्ट नहीं है, वहां पे तो अवतार का कॉन्सेप्ट है, ठीक है? अब लिहाजा वहां से तो मोहम्मद नबी उठा नहीं सकता था, तो अब मोहम्मद को नबी कहां से उठाना था? जूइश टेक्स्ट में से, और जूइश टेक्स्ट में आपको नबी सिर्फ और सिर्फ जेकब की लीनियज से मिलेगा। और इमेजिन करें कि कुरान के अंदर एक आयत भी है जो कि साबित करती है कि इस्माइली नबी नहीं हो सकता। ये देखिएगा, कुरान की आयत है, चैप्टर नंबर 29 की आयत नंबर 27, ठीक है, 29 के 27, एंड वी हैव गिव टू हिम आइजक एंड जेकब एंड प्लेस्ड इन हिज डिसेंडेंट प्रॉफिटहुड एंड स्क्रिप्चर। हमने दिया उसको, यानी कि इब्राहिम को, इसहाक और याकूब। अब इब्राहिम का बेटा इसहाक हो गया, उसका बेटा याकूब हो गया, प्लेस्ड इन हिज डिसेंडेंट प्रॉफिटहुड एंड स्क्रिप्चर। तो जब आपने याकूब की डिसेंडेंट में प्रॉफिटहुड और नबूवत रख दी, तो भाई साहब इस्माइल तो गायब हो गया ना, इस्माइल गायब हो गया ना। अब यहां पर जब इस्माइल गायब हो गया है, तो फिर मोहम्मद तो कहीं आता नहीं है। अब कुरान के अंदर खुद कंट्राडिक्शन है, बाद में इस्माइल को भी नबी बना दिया, वो एक सेपरेट चीज है, लेकिन नबूवत तो कुरान खुद कह रहा है, क्योंकि ये बाइबल से चोरी किया गया है। चैप्टर नंबर 15 ऑफ जेनेसिस से चोरी किया गया है कि खुदा ने कहा था कि मैंने आइजक के बेटे जेकब, यानी आइजक जेकब के अंदर नबूवत अपना कवरेंट रख दिया, आई विल एस्टैब्लिश माय कवरेंट थ्रू आइजक, नॉट थ्रू इस्माइल। अब ये चोरी का माल है। अब चोरी के माल में प्रॉब्लम ये होती है कि कंट्राडिक्शन होती है, जो कि कुरान के अंदर भर के है कंट्राडिक्शन। तो ये चोरी का माल था, इस वजह से 1,24,000 पैगंबरों में से किसी भी आपको ना तो चाइना के किसी पैगंबर का नाम मिलेगा, ना इंडिया के किसी पैगंबर का नाम मिलेगा, ना यूरोपियन किसी पैगंबर का नाम मिलेगा। सारे के सारे पैगंबर जो हैं, जो कुरान के अंदर हैं, वो सारे के सारे उसी इलाके के हैं जो कि यहूदी इलाके हैं, बस। और बल्कि इमेजिन करें, कुरान के मुताबिक आदम भी पैगंबर है। अब मुझे बताएं, आदम कैसे पैगंबर हो गया? किसके ऊपर पैगंबर है आदम? अपने ऊपर या अपनी बीवी के ऊपर? वो नबी बन के क्या करेगा भाई? वो कैसे नबी है? उसके ऊपर कौन सी नबूवत आ रही है? उसके ऊपर कौन से कौम है जिसके ऊपर वो नबी बन के आया? उसको कौन सी किताब दी गई है? ओके, कुरान कहता है कि इब्राहिम को किताब दी। मैं पूछता हूं भाई साहब, इब्राहिम के जमाने में किताब कब लिखी जाती थी? अगर आप 3500 BC में चले जाएं, कबल मसीह में, 3500 कबल मसीह में, उस जमाने में कौन सी किताब है? कुरान कहता है इब्राहिम को किताब दी। कुरान कहता है लूत को किताब दी। अबे 3500 कबल मसीह में कौन सी किताबें लिखी जा रही थी बहन? उस जमाने में तो स्क्रोल्स भी नहीं लिखे जाते थे। उस जमाने में अभी इंसानों को पैराचमेंट बनाने का तरीका ही नहीं आया था, पपायस बनाने का तरीका ही नहीं आया था। इंसान अगर कुछ लिख भी रहा था तो पत्थरों के ऊपर लिखता था, और जुबान जो थी ना, वो अपनी अर्ली फॉर्म में थी, यानी पिक्टोरियल फॉर्म में। इट वाज नॉट इन ए ग्रामेटिक लैंग्वेज फॉर्म। तो कुरान के मुताबिक अपना लूत को और इब्राहिम को भी किताब दे दी गई। अब ये देखे ना, हिस्टोरिकल एरर से भरा पड़ा है कुरान, भरा पड़ा। जी जी बहन, और क्या सवाल है आपका? आप 2 मिनट के लिए सो कॉल्ड मुस्लिम को काइंडली बुलाइएगा। वो बैठे हुए हैं, पास ही बैठे हुए हैं आपके? जी मैं बोले, यहीं आप हूँ सुन रही? एडम। मैंने आपको बोला था एडम भाई, ये बहुत कांप रही है। इसने भी मुझे मैसेज से बोला है, मैं बिल्कुल बर्फ हो चुकी हूँ, मैं कांप रही हूँ। अरे क्यों कहां पर? ये बहन, मैं तो देखिए इतना रिलैक्स होकर आपसे बात ये कर रहा हूँ। मैं बहुत तो चाह रहा हूँ कि आप नर्वस अपने सारे सवालात यहाँ पे रखें, और जो मैं बोलूं उसके ऊपर मुझसे सवाल करें। मैं तो देखें आपको जवाब दे रहा हूँ। मैं तो आपके हर किस्म के सवाल का जवाब देने के लिए यहाँ बैठा हूँ। आप पानी शानी पी के आए?
پانی شانی پیے تاکہ میں اور آپ بات کریں. ڈونٹ وری, ریلیکس ہو جائیں. فاطمہ آپ پانی پی کے آؤ, میں یہیں پہ ہوں. ہاں پانی شانی پیے, کیونکہ دیکھیں ٹینشن نہیں لینی. میں آپ کو سوالوں کے جواب دے رہا ہوں یہاں پہ, تاکہ دنیا میں آپ یہ آنسر کہیں پہ بھی لے کے جائیں, آپ کو کوئی ریجیکٹ نہیں کر سکتا ان آنسرز کو. میڈم بھائی مجھے بول رہی میں برف ہو رہی, میری پوری کانپ چکی ہوں. میں کچھ سمجھ نہیں آ نہیں رہا. نہیں, آپ نے کیوں کانپ رہی ہیں یار؟ میں کون سا یار, ڈر رہی ہے, ڈر رہی ہے لائیو ہے نا, ڈر رہی ہے. مجھ سے بھی بہت ڈر میں رہی تھی. کون سا اللہ ہوں یار, سو یہ کالڈ بہت مسلم بھائی, ڈرتی میں ہے, کون سا اللہ ہوں؟ مجھ سے بہت ڈری تھی. مجھے بولی تھی ہم کال پہ بات کریں انسٹاگرام پہ, مسئلہ بن جائے گا ہمارے لیے. میں نے کیوں مسئلہ بنے گا؟ 3 گھنٹے تک بیٹھ کے سمجھایا اس کو کال پہ سارے ریفرنسز کے ساتھ. رو گئی تھی یہ بہت بڑا. ہاں نہیں میں بھائی, ان کے پاس سوال ہے, میں ان کے جواب دینے کے لیے یہاں بیٹھا ہوں. میں تو چاہ رہا ہوں کہ ان کے ہر سوالوں کا جواب انہیں ملے. میں تو آپ کا چینل دیکھتے رہتا ہوں نا, میرے پاس سارے ریفرنسز ہوتے ہیں. میں نے پورے طریقے سے ان کو سیٹسفائی کیا اپنی طرف سے, میں جتنا کر سکتا تھا. میں نے پھر بھی کہا کہ آپ ایڈم کے چینل پہ آ جائے گا, میں بھی آ جاؤں گا, میں بات کروا دوں گا, آپ کی کوئی مسئلہ نہیں ہے. یار مجھے نہیں سمجھ آتی لوگ مجھ سے ڈرتے کیوں یار, میں اتنا تو معصوم سا انسان ہوں یار. نہیں, اس کا پرابلم ہے, اس کا تھوڑا سا پاسٹ کا بھی ایشو ہے, اس وجہ سے ہو رہی اچھا ہے. نہیں آپ کچھ نہیں بولیں, اس کے بارے میں مجھے پتا ہے, سب پتا ہے, میں خود آیا ہوں, ورنہ یہ خود غلطی میں بول دیتی, میں خود آیا ہوں جان مجھ کے. یہ جہاں پہ ہے وہاں پہ رہ کے بول بھی نہیں سکتی, اس وجہ سے اور ڈر رہی ہے. نہیں وہ سائٹ پہ آگے بات کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور پانی سے نہیں پیئے نہیں آ سکتی تاکہ نا, ان کے گھر پہ سوالوں کے نہیں ہے. جواب آئے نا ان کو پورے اچھے طریقے سے. ہاں وہ نہیں بول پا رہی, یہی تو مسئلہ ہے نا سارا. یہ مجھ سے چیٹ پہ بھی یہی بولی تھی, جب میں بیک اسٹیج میں بیٹھی تھی, مجھے بولی تھی پلیز آ جاؤ, میں اکیلے نہیں بات کر پاؤں گی. میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی, اس وجہ سے میں آ گیا. یار صوفیہ انصاری جی, آپ کو سٹریم میں کیسے ایڈ کروں؟ آپ کے گھر سے آپ کو بلا کے لاؤں؟ سٹریم یار جوائن کریں گی تو آپ کو ایڈ کروں گا نا, یعنی کہ چیٹ میں سے آپ کو پکڑ کے لاؤں ایڈ کرانے کے لیے. کیا بات ہے یار, مجھے سٹریم میں ایڈ کرو ایڈم, کیسے کروں؟ ارے اسٹریم یارڈ کا لنک ہے, اسے کلک کریں گی تو میں ایڈ کروں گا نا, یوٹیوب چیٹ سے تو نہیں ایڈ کر سکتا. جی بہن بولیے. جی تو میرا یہ سوال تھا کہ ٹھیک ہے, میں ہر بات میں تو سن رہی ہوں, سمجھ بھی رہی ہوں, لیکن میرا سوال ہے کہ میں کروں کیا؟ کیا مطلب کروں کیا؟ پہلے تو آپ مان لیں کہ آپ نے جان لیا ہے اور ماننے کو چھوڑ دیا, اور آپ نے جان لیا ہے کہ اللہ جو ہے وہ ایک جھوٹا خدا ہے اور محمد ایک جھوٹا نبی ہے. یہ اب آپ نے جان لیا, یہ اب آپ نے مانا نہیں, اب آپ نے جان لیا, کریکٹ؟ جی. تو اب آپ سب سے پہلے تو یہ کریں کہ ایک ہفتہ چل مولتے میٹھے چول کریں آپ, ٹھیک ہے؟ جائیں, زردے کھائیں, حلوائی سے حلوہ لے کے کھائیں, انجوائے کریں, ریلیکس کریں, اپنے دماغ کو پیس آف مائنڈ کریں, ٹھیک ہے؟ جب یہ سارے کے سارے پیس آف مائنڈ آپ کے ہو جائیں گے تو نیکسٹ وینسڈے کو دوبارہ جڑیے گا, پھر آپ سے جو ہے نا ہم مزید بات کریں گے, کیونکہ اتنے ٹینشن میں آپ سے بات نہیں کی جا سکتی, یعنی جس ٹینشن لیول پہ آپ بیٹھی ہیں. یہ ہے کہ میں پرابلم اس میں یہ ہے کہ میں اسی وجہ سے بات کرنا چاہتی ہوں کہ یہ ٹینشن ختم ہو, کیونکہ نہ اگر ختم ہوئی تو کچھ اوکے. تو بات یہ ہے کہ بات یہ ہے کہ ایک انسان جو اس کا مطلب دن کے 24 گھنٹوں میں اس کو جتنا سانس آتا ہے اس میں وہ یہ لفظ پکارتا ہے اللہ, تو وہ ایک دم سے مطلب اس کے منہ میں بار بار پھر یہ بات بھی آئی ہے, اس کو سب سمجھ میں آ گیا ہے, وہ اس سچویشن میں اب کیا کرے؟ کچھ نہ کرے, ٹینشن نہیں لیں. میں اسلام چھوڑنے کے بعد کئی مہینوں تک سبحان اللہ, اور پرابلم یہ ہے کہ ماشاء اللہ بولتا رہتا تھا, 3-4 کیونکہ سال وہ تک ایک عادت ہے بہن. دیکھیں بات سنیں, یہ ایک عادت, یہ آپ کا تکیہ کلام بن جاتا ہے ایز اے مسلمان, ٹھیک ہے؟ سبحان اللہ, ماشاء اللہ.